बहुत से लोग सदका देते वक्त चंद गलतियां करते हैं। वो कौन सी गलतियां हैं? बहुत से लोगों का मामूल होता है कि वो गोश्त यानी बकरे का गोश्त या फिर मुर्गी का गोश्त या फिर मुर्गी के अंडे या फिर दाल वगैरह से सदका निकालते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे सदका करने वाले को क़यामत के दिन उस पर नजर रहमत ही नहीं फरमाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका सदका कबूल ही नहीं करेगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सदका कैसे निकालें? सदका देने का सही तरीका क्या है? सदके में क्या चीज देना सबसे ज्यादा अफजल है? गोश्त, दाल, आटा या फिर पैसे? सदका किसको देना चाहिए? सदका देने की फजीलत क्या है? बहुत से लोग सदका देते वक्त चंद गलतियां करते हैं। वो कौन सी गलतियां हैं वो भी आगे चलकर इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। सदका देने की फजीलत क्या है सबसे पहले ये जान लीजिए, ताकि आपको अंदाजा हो कि सदका देने के फवायद क्या हैं, इसकी फजीलत क्या है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं। कुतुब अहादीस में सदक़े से मुतालिक बहुत सारी अहादीस मौजूद हैं, लेकिन चंद अहादीस का मफ़हूम मैं आप लोगों के सामने बयान करना चाहता हूं, जिससे आपको मालूम हो कि सदका देने के फ़वाइद क्या हैं, बेनिफिट्स क्या हैं, इसकी फजीलत क्या है। जिस तरह के हदीस पाक का मफ़हूम है, सदका अल्लाह के गज़ब को ठंडा करता है, ये इंसान को बुरी मौत से भी बचाने का सबब बनता है। सदका गुनाहों को इस तरह मिटाता है जैसे पानी आग को बुझा देता है। ये इंसान के आमाल को पाक और दिल को नरम कर देता है। सदका मुसीबतों और बलाओं को दूर करता है, यहाँ तक कि कई आने वाली आफात भी सदक़े की वजह से टल जाती हैं। सदका 70 बलाओं से बचाता है। जो शख्स छुप कर सदका देता है वो अल्लाह के ख़ास साए में होगा। क़यामत के दिन ये अमल उसे सख्तियों से बचाएगा। सदका देने से माल कम नहीं होता बल्कि बढ़ता है। अल्लाह उसमें बरकत डाल देता है और रिज़्क़ के दरवाजे खोल देता है। बीमारियों का इलाज भी सदक़े में रखा गया है। ये जिस्मानी और रूहानी तकलीफों को दूर करने का जरिया बनता है। सदका कब्र की सख्तियों को आसान करता है। ये कब्र में रोशनी और सुकून का सबब बनता है। नंबर 8, सदका क़यामत के दिन मोमिन के लिए साया बनेगा। जब कोई साया नहीं होगा ये अमल उसके काम आएगा। नंबर 9, सदका देने वाला अल्लाह के करीब हो जाता है। इससे इंसान को अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है। सदका करने से अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। ये इंसान की मुश्किलात को आसान और ज़िंदगी को बाबरकत बना देता है। ये चंद फजीलतें मैं आप लोगों के सामने मैंने बयान की हैं। इसके अलावा भी सदका देने के बहुत सारे फ़ज़ाइल कुतुब अहादीस में आए हैं। ये चंद अहादीस का मफ़हूम मैंने आपके सामने इसलिए बयान किया ताकि आपको मालूम हो कि सदका देने के फवायद क्या हैं, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसकी फजीलत क्या है। अब सवाल यह है कि सदक़े में क्या चीज़ देना सबसे ज़्यादा अफजल है? गोश्त दें या फिर इसी तरह दाल दें, आटा दें या फिर पैसे जो है वो सदक़े में देने चाहिए। बहुत से लोगों का मामूल होता है कि वो गोश्त यानी बकरे का गोश्त या फिर मुर्गी का गोश्त या फिर मुर्गी के अंडे या फिर दाल वगैरह से सदका निकालते हैं। अगर उनको बताया जाए कि इसके मुतबादिल आप कोई और चीज भी दे सकते हैं तो फिर भी वो बज़िद होते हैं कि नहीं, हमने गोश्त से ही सदका देना है। सबसे अफजल सदका क्या है? क्या आप ये जानते हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जिसका मफहूम है कि सबसे अफजल सदका किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत को पूरा करना, ये सबसे अफजल सदका है। यानी किसी को दवाओं की ज़रूरत है, कोई बीमार है उसे मेडिसिन दिला दें, अगर कोई भूखा है उसे खाना खिला दें, किसी को कपड़ों की ज़रूरत है उसे कपड़े दिला दें। यानी सबसे अफजल सदका किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत को पूरा करना है। लेकिन यहाँ पर लोग बज़िद होते हैं कि नहीं, हमें तो किसी आमिल साहब ने बताया है। यानी उन्हें आमिल की बात बहुत ज़्यादा अहम लगती है। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है उसमें हम बिल्कुल वो कहते हैं कि बस ठीक है, गोश्त से ही सदका देना है। बाज़ लोग जो है वो गोश्त जंगलों में फेंक आते हैं कि यहाँ पर जो है वो जंगली जानवर खाएंगे तो ये सबसे अफजल है, सबसे ज़्यादा बेनिफिट है। और इसी तरह बाज़ लोग जो है वो दरियाओं में, नहरों के पुलों पर खड़े होते हैं और वहाँ पर गोश्त डाल रहे होते हैं कि यहाँ पर मछलियाँ, चील कौवे खाएंगे तो ये सबसे ज़्यादा बेहतर है। सबसे अफजल सदका जो है वो किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत को पूरा करना है। किसी को पैसों की ज़रूरत है, उसने मेडिसिन लेनी है, उसने मकान का रेंट पे करना है, उसने किसी का कर्ज देना है, उसे भूख लगी, उसने खाना लेना है, तो ज़रूरतमंद की ज़रूरत को पूरा करें।
بعض لوگ جو ہے وہ صدقہ سر سے گھما کر بھی دیتے ہیں. یہ بھی سوال کیا جاتا ہے کہ کس سر سے گھما کر، یعنی میں نے یہ مشاہدہ کیا ہے کہ کبھی سگنل پر رکے ہوں تو اتفاق ہوتا ہے یہ دیکھنے کا کہ وہاں سے گاڑیوں سے لوگ جو ہے وہ اپنے بچوں کے اوپر سے پیسے وار کر جو ہے وہ کسی مانگنے والے کو دے رہے ہوتے ہیں. تو کوئی ضرورت نہیں ہے اس کی. نیت جو ہے وہ اصل یہی ہے کہ آپ نے دے دیا اللہ کی رضا کے لیے، کسی کی مدد کر دی، بس اتنا کافی ہے. سر سے گھما کر، گوشت گھما کر دینا یا پھر پیسے وار کر اس طرح سے 7 چکر اس طرح لگائیں گے پھر 7 الٹے لگائیں گے، تو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اچھا، بعض لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ صدقہ کس کو دینا چاہیے؟ صدقہ جسے ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں نا، اسے آپ صدقہ بھی دے سکتے ہیں. جو زکوٰۃ کا مستحق ہے اسے صدقہ دینا بھی جائز ہے. اچھا، یہاں پر ایک اور چیز بھی ہے. سب سے افضل اور بہترین یہ ہے، بہتر یہ ہے کہ آپ کسی اپنے قریبی رشتہ دار کو دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کسی عام مسکین پر صدقہ کرنا یہ ایک صدقہ ہے. اگر وہی صدقہ کسی اپنے قریبی کو دیں تو اس پر دوہرا ثواب ہے، یعنی اس پر ڈبل ثواب ہے. ایک تو صدقے کا ثواب اور دوسرا صلہ رحمی کا ثواب. یعنی اپنے قریبی رشتہ دار کو دینا یہ سب سے زیادہ افضل ہے. یہاں پر لوگ ڈٹے ہوتے ہیں کہ نہیں، ہمارا تو بھائی اپنوں کے ساتھ بول چال نہیں ہے، وہ اس قابل نہیں ہے، وہ تو ہم سے دشمنی رکھتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس کا مفہوم ہے کہ سب سے افضل صدقہ وہ ہے جو کسی ایسے قریبی رشتہ دار کو دیا جائے جو دل میں تمہارے لیے دشمنی رکھتا ہو. یعنی وہ دل میں تمہیں برا جانتا ہے، پھر بھی تم اس کے ساتھ جو ہے وہ صدقہ دے رہے ہو، اس کی ہیلپ کر رہے ہو، اس کی مدد کر رہے ہو. یہی تو صلہ رحمی ہے. اسی پر تو اللہ تمہیں ڈبل اجر عطا فرمائے گا. یہاں پر ہوتا یہ ہے کہ ہم دوسروں کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کہیں دور دراز یہاں پر ہماری واہ ہو جائے. تو اس چیز کو آپ نے سمجھنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان ہے جس کا مفہوم ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے صدقہ کرنے والے کو قیامت کے دن اس پر نظر رحمت ہی نہیں فرمائے گا. یعنی اللہ رب العالمین اس کا صدقہ قبول ہی نہیں کرے گا جس کے اپنے قریبی محتاج ہوں، یعنی حقدار ہوں، محتاج رحم ہوں، ان کو چھوڑ کر وہ دوسروں کو صدقہ دیتا پھرے. یعنی کسی کے اپنے رشتہ دار، کسی کے اپنے بھتیجے یتیم ہو گئے، کسی کے اپنے جو ہے وہ پڑوسی یتیم ہیں، مستحق ہیں، حقدار ہیں، محلے دار حقدار ہیں، لیکن وہ ان کو چھوڑ کر باہر والوں کو جو ہے وہ دے رہا ہے، تو ایسے شخص کا صدقہ اللہ رب العالمین قبول نہیں فرماتا اور ایسے شخص پر قیامت کے دن اللہ نظر رحمت ہی نہیں فرمائے گا. ہم تو یہاں پر لے کے بیٹھے ہوتے ہیں نا کہ دشمنی ہے ہمارے بھتیجے جو ہے وہ یتیم ہو گئے، تو لیکن وہ تو ہمیں جائیداد کے لیے عدالتوں میں گھسیٹ رہے تو ہم ان کی ہیلپ کیوں کریں؟ تو یہ چیز آپ نے سمجھنی ہے. سب سے افضل صدقہ ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا. اور دینا کس کو زیادہ افضل ہے؟ جو قریبی رشتہ دار ہے، جو قریبی ہے، جو حقدار ہے، اس کو دینا جو ہے وہ سب سے زیادہ افضل ہے. اچھا، بعض لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ صدقہ دینے سے پہلے، مثال کے طور پر ہم کسی اپنے رشتہ دار کو دینا ہے تو اگر ہم بتائیں گے تو وہ برا مان جائیں گے کہ اب آپ ہمیں صدقہ دے رہے ہیں. تو بتانا ضروری نہیں ہے. نیت کر لی آپ نے کہ یہ میری طرف سے صدقہ ہے، تو اب آپ اسے گفٹ، ہدیہ، تحفہ جو ہے وہ یہ بھی کہہ کر دے سکتے ہیں کہ میری طرف سے ہدیہ قبول فرما لیں، یہ میری طرف سے جو ہے وہ ایک تحفہ سمجھ کر آپ رکھ لیں. تو نیت کرنا یہ ضروری ہے. نیت آپ نے کر لی کہ یہ صدقہ ہے، میں اللہ کی رضا کے لیے دے رہا ہوں، بس اتنا کافی ہے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ کر دیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا. اس کلپ کو شیئر کر دیجیے گا، ثواب کی نیت سے لائک اور چینل کو فالو کرنا بالکل نہیں بھولیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.